and on behalf of SMEDA, on behalf of our team, तमाम participants को, SMEs को, government functionaries को खुशामदीद कहता हूँ। मेरे लिए बड़ा खुशी का मकाम है कि आज मुझे मौका मिल रहा है कुछ बात करने का, और खासतौर पर जो टॉपिक है आज का, हमारा कोविड का क्राइसिस था और उसमें SMEs की जो रेजिलियंस थी इसके ऊपर। पर उससे पहले कि मैं उस खास मौजू की तरफ आऊँ, कुछ चीज़ें मैं चाहता हूँ कि तमाम पार्टिसिपेंट से शेयर करें। हम बात करते हैं अक्सर SMEDA भी और बाकी लोग भी कि हमारी इकोनॉमी में SMEs का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। फॉर एग्जांपल हमारी तकरीबन 72% जो एम्प्लॉयमेंट है प्राइवेट सेक्टर की, एग्रीकल्चर के अलावा वो छोटे और दरमियाने साइज के कारोबार है, उसमें है। हमारी GDP में कंट्रीब्यूशन तकरीबन 40% है और हमारी एक्सपोर्ट्स में कंट्रीब्यूशन तकरीबन 25%। इसके अलावा एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 52 लाख के करीब पाकिस्तान में SMEs हैं, मुख्तलिफ साइज की, मुख्तलिफ एनुअल रेवेन्यूज की, जो कि एग्जिस्ट करती हैं। ये अगर आप देखें दुनिया में तो तकरीबन इसी किस्म की सिचुएशन सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में भी ऐसा ही है। फॉर एग्जांपल दुनिया के जो तकरीबन 90% बिजनेसेस हैं वो SMEs की कैटेगरी में आते हैं। तकरीबन 50% एम्प्लॉयमेंट जो है वो SMEs जनरेट करती हैं प्राइवेट सेक्टर की। इसके अलावा तकरीबन जो दुनिया का क्रेडिट है, टोटल क्रेडिट जो कि SMEs को दिया जाता है, उसमें एक अंदाजे के मुताबिक $5.2 ट्रिलियन का गैप है, जो क्रेडिट SMEs की डिमांड है या मार्केट एग्जिस्ट करती है लेकिन उनको नहीं मिलता, जिसको टेक्निकल टर्म्स में अनमेट फाइनेंशियल नीड कहा जाता है। जो कि करंट इस वक्त हमारी दुनिया में लेंडिंग है SMEs के सेक्टर को, उसका तकरीबन 1.5 गुना बनता है, जिसका मतलब है कि जो हमारी टोटल दुनिया में SMEs को कर्जे दिए जा रहे हैं उसको हम 1.5 गुना करें तब जाकर ये SMEs की जो कर्जों की रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी होती हैं। इसी तरह आप OECD कंट्रीज को अगर देखें, जो कि डेवलप्ड वर्ल्ड जिसको कहा जाता है या इंडस्ट्रियलाइज्ड वर्ल्ड कहा जाता है, वहाँ तकरीबन 95% के करीब जो तमाम बिजनेसेस एंटरप्राइजेज हैं वो SMEs गिने जाते हैं। एक लेकिन इसमें जो शोबा है जिसमें रिलेटिवली कंट्रीब्यूशन दुनिया में भी कम रही है वो एक्सपोर्ट्स है। एक्सपोर्ट्स में जो शेयर है, जैसे पाकिस्तान में मैंने आपको बताया 25% के करीब है, दुनिया में भी ये एक्सपोर्ट का शेयर तकरीबन 20 से 40% है। और एक बहुत बड़ी वजह इसकी है कि जो रिसोर्सेज एक्सपोर्ट के लिए, प्रोडक्ट डेवलपमेंट या एक्सपोर्ट के लिए जो नेटवर्किंग और मार्केटिंग के लिए चाहिए होते हैं, वो आमतौर पर SMEs की उनकी पहुंच में नहीं होते, उनको एक्सेस में। अब अक्सर इस बात पर मैंने देखा है हुकूमत के या इस किस्म के फोरम्स पर बात होती है कि जी पाकिस्तान में SME सेक्टर के लिए जो इक़दाम हुए हैं अब तक वो नाकाफ़ी हैं, और हम भी इस पर बात करते रहे हैं पिछले 20 साल से SMEDA जब से बना है, और अल्हम्दुलिल्लाह शायद वो कुछ कंट्रीब्यूशन हमारी भी है कि आज जो SME है का जो एक इशू है वो हमारी जो मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी है उसके मैप पर मौजूद है। अभी भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, लेकिन मैं सिर्फ शेयर करना चाहूँगा कि ये दुनिया में भी तकरीबन ऐसा ही है। वॉशिंगटन पोस्ट ने कोविड के बाद ये रिपोर्ट किया था कि तकरीबन 50% कर्जे जो कि या जिसको फाइनेंशियल स्टिमुलस में जो सपोर्ट रखी थी US गवर्नमेंट ने, वो जो SMEs के लिए रखी थी, उसमें से 50% तकरीबन ऐसे थे जो कि बड़े बिजनेसेस ने एक्चुअली उनसे फायदा उठाया और SMEs ने नहीं उठाया। कहने का मकसद ये है कि पूरी दुनिया में भी ये सिचुएशन तकरीबन है। अब आते हैं जी जो मौजू है, और इसमें हमें कुछ पिछले साल मौका मिला था। कुछ आप में से ख़वातीन हज़रात आपको अंदाज़ा होगा कि एक पैकेज हुकूमत ने अनाउंस किया था और उसमें SMEDA का ऑफ कोर्स मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज की सरबराही में बहुत कलीदी किरदार था, जिसमें कि तकरीबन 50 अरब रुपए बिजली के बिलों की बद में छोटे और दरमियाने कारोबार को पूरे पाकिस्तान में इंक्लूडिंग AJK एंड JB वो दिए गए थे। और हमें जो फीडबैक है इसकी बहुत अच्छी है कि इसमें कोई एप्लीकेशन का प्रोसेस नहीं था, ट्रांसपेरेंट एक मैकेनिज्म था।
اور مجھے بڑی خوشی ہے, بہت فخر ہے بلکہ اس بات پر کہ اسمیڈا کا اس پیکیج کے ڈیزائن میں منسٹری آف انڈسٹریز اور منسٹری آف پاور کے ساتھ بڑا ایک کلیدی کردار تھا. اس پچھلے سال کے اس موقع میں جب مجھے یہ موقع ملا تھا ہماری ایس ایم ای سے انٹریکٹ اور وہ کرنے کا, اور میرا تو خیر پہلے سے بھی اس بات پر بہت بلیف رہا ہے کہ ہماری جو پوٹینشیل ہے, انٹرپرینوریل پوٹینشیل ہے اس ملک کی, وہ آلموسٹ ان میچڈ ہے. ٹو سم ایکسٹینٹ اگر آپ اس کو ٹرانسپوز کریں تو ہمارے باقی سیکٹرز میں بھی عام طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ جو ہماری پوٹینشیل ہے اس ملک کی, جو ٹیلنٹ ہے اس ملک میں, اور اگر ہم اپنے شعبے کی بات کریں جو انٹرپرینوریل ٹیلنٹ ہے, وہ ان میچڈ ہے. اب اس کو انلیش کرنے کے لیے آف کورس حکومت کی پالیسیز بہت اہم ہوتی ہیں پوری دنیا میں. خوشخبری اور اچھی خبر ہم سب لوگوں کے لیے یہ ہے کہ اس دفعہ ایک بہت جامع پلان حکومت نے ترتیب دیا ہے, اور اس میں وہ تمام شعبے جو کہ ایس ایم ای ڈیولپمنٹ سے متعلق ہیں اس پہ پیش رفت ہو رہی ہے. اسمیڈا نے ایک انٹرنیشنل پارٹنرز کے ساتھ مل کے ایس ایم ای پالیسی بنائی, جس کا کہ ایکشن پلان پرائم منسٹر صاحب نے اپروو کیا. اس کی تفصیلات جو ہیں اب آپ ہمارے منسٹر صاحب اور گورنر صاحب کے میسیجز میں سنیں گے. اور اس پالیسی کے جو 3 کمپوننٹس تھے, فار ایگزامپل جو قرضوں کے سے متعلق وہ پالیسی تھی, اس میں اسٹیٹ بینک نے بہت اچھا کام کیا, اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ اسٹیٹ بینک ایک اسکیم لے کے آ رہا ہے جو کہ مجھے امید ہے کہ نیکسٹ فائنینشیل ایئر میں اناؤنس ہوگی, کہ جس میں قرضوں کی جو مسائل ہیں, ایکسیس ٹو فائنانس کے ایشوز, وہ ایک کولیٹرل فری پروگرام کے ذریعے ہینڈل کیے جائیں. اسی طرح جو آپ کے ریگولیٹری مسائل ہوتے ہیں, کمپلائنس کے, رجسٹریشن, ای او بی آئی, سوشل سیکورٹی, اس کے اوپر بورڈ آف انویسٹمنٹ تمام اسمیڈا اور وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے اداروں کے ساتھ مل کے بہت اچھا کام کر رہا ہے, اور اس میں بہت پیش رفت ہے. تقریباً 34 پروپوزلز آلریڈی امپلیمنٹیشن کی اسٹیج میں, جس میں کہ مختلف آپ کے ریگولیٹری برڈنز جو ہیں ان کو کم کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو تیسرا ہے ٹیکسیشن کا, وہ خاص طور پر میں بتانا چاہوں گا, اس کی تفصیل آئی تھنک منسٹر صاحب بھی آپ سے شیئر کریں گے, کہ اس بجٹ میں بہت اہم ٹیکس سے متعلق اقدامات اٹھائے گئے ہیں جو کہ اگلے فائنینشیل ایئر سے امپلیمنٹ ہو جائے. ہمارا اس میں اسمیڈا کا مقصد بالکل واضح ہے کہ ہمارے خیال سے گورنمنٹ کی جو میکرو اکنامک پالیسی آپشنز ہیں ابھی سسٹینیبل اور ہائر جی ڈی پی گروتھ کے لیے, اس میں سے without any doubt investment in the micro, small and medium enterprise sector has the highest rate of return. اگر آپ کوئی بھی اشاریہ اٹھا کر دیکھ لیجئے, وہ انویسٹمنٹ پر یونٹ آف جابس کریشن ہو, یعنی حکومت کو کتنا خرچہ کرنا پڑتا ہے ایک جاب کریٹ کرنے کے لیے, انویسٹمنٹ پر یونٹ آف جی ڈی پی گروتھ ہو, یا انویسٹمنٹ پر یونٹ آف ایکسپورٹس گروتھ ہو, ان تمام چیزوں میں any investment in the SME sector has the highest rate of return as opposed to either the large scale manufacturing or agriculture or your social protection and poverty alleviation. We believe that it is time that with the policy framework that is in place, جو حکومت نے ایک بہت اچھا اور جامع, اور اس میں حکومت کے highest level of the government کی ownership کی وجہ سے ہمارا خیال ہے کہ اب یہ وقت ہے کہ ہم اس پالیسی فریم ورک کو کمپلیمنٹ کریں ریسورس ایلوکیشن کے ساتھ. اسمیڈا اور ہم جیسے ادارے جو کہ اس میں کردار ادا کر رہے ہیں, ہم ہماری استادہ کار مطلب اسمیڈا کے ایز اے سی او اسمیڈا, آئی کین assure this sector and assure the government that with the capacity that we have, with the understanding we have with the sector, we can effectively utilize any possible resource utilization to ensure کہ اس سیکٹر کی جو گروتھ پوٹینشیل ہے اس کو انلیش کیا جا سکے. میں آخر میں پھر ایک مرتبہ پھر خراج تحسین پیش کروں گا ہمارے سیکٹر کے ایس ایم ایز کو, خاص طور پر کچھ کیسز میں یہ آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. فار ایگزامپل ای کامرس میں ہمارا یہ سیکٹر بغیر کسی بہت منیمم حکومت کی توجہ کے بہت ڈیولپ ہوا, اور اب توجہ اس پر حکومت دے رہی ہے. اسی طرح ہماری ایس ایم ایز کی جو ابھی تک کنٹریبیوشن رہی ہے اس اکانومی میں, وہ پریڈومیننٹلی ایک خضر و پودے کی طرح ہے, اور اب گورنمنٹ کی سپورٹ کے ساتھ مجھے پوری امید ہے کہ ان کی کنٹریبیوشن ہماری امپلائمنٹ میں, جی ڈی پی میں, ایکسپورٹس میں وہ سبسٹینشلی انہانس ہو سکتی ہے. So hats off to the SMEs of Pakistan, hats off to the the men and women who worked hard in the last year, and on behalf of SPIDA, happy MSME Day to all. Thank you.